اب मैं आता हूँ ओमान के लिए, जो हमारे ओमान में भी फैसला हो चुका है। ये तो थर्सडे के दिन ही हो गया नाइट वो लोग को, लेकिन मैंने कल बताया ना आप लोगों के कि जो ऐसे या लाइव होगा या कोई वीडियो में आप लोगों को सारी डिटेल दे दूंगा। तो यही आप लोगों को अभी जो देखे भी हैं आप लोग, वहां पे भी मीटिंग उनकी लोकल मीटिंग उनकी अपनी थी, क्योंकि जीसीसी की मीटिंग तो खत्म हो चुकी है। तो वो लोग को बैठ के फैसला लेना था आपस में, जो ले चुके हैं वो लोग जो स्टार्टिंग जो शुरुआत कर रहे हैं, लेकिन उनका हदफ उतना नहीं है निकालने का जितना जो कुवैत का है। उनका है तकरीबन 5 लाख के अंदर हिंदुस्तानी को निकालेंगे, लेकिन स्टार्टिंग जो शुरू करेंगे वो लोग 2.25-2.5 लाख, वो भी वो लोग 6 महीने का ऐसा टाइम दे रहे हैं। 6 महीने के अंदर ये लोगों को निकाला जाएगा, जिसमें मिसाल के तौर पे सेम कुवैत के वैसा चल रहा। वहां पे भी मुहासिब बोले तो अकाउंटेंट जो रहते हैं उनको कोई हिंदुस्तानी कोई कंपनी में हो, या क्योंकि ज्यादातर इनके पास ये केसेस सामने आए हैं, चाहे ओमान में हो, चाहे दुबई में हो, चाहे कुवैत में हो, चाहे सऊदीया में हो। सारे जीसीसी के अंदर जितने भी अकाउंटेंट थे गैर मुस्लिम, वो लोग कंपनियों को हो या कौन से भी उसमें अकाउंट्स का काम करने वालों ने चुन्ना लगाया। चुन्ना बोले तो समझते हैं आप लोग, यानी धोखा दिया, फ्रॉड किया, मुल्क छोड़ के भाग गए। तो अब ऐसे लोगों को जो है सो सारे देश का नाम बदनाम कर दिए ये लोग। सरकार तो करके जो है सो बेड़ा गर्क कर डाली हमारे देशवासियों का। उसके बाद करने वाले जो है सो चंद ये संगी जहनियत के चोर बदमाश साले जो है तो पूरे मुल्क का नाम डुबा दिए, सारे मुल्क का नाम डुबा दिए। तो ऐसे कुछ संगियों की वजह से, जो मिसाल के तौर पे आप लोगों को मालूम है, वो स्वामी है, वो है जो लेके जो है सो 6.6 बिलियन लेके भाग गया। एक ये लोग ऐसा मैसेज छोड़ चुके हैं सारी दुनिया में, जो हमारा सर शर्म से झुक रहा है। एक हम हिंदुस्तानी एक बड़े सर फखर से उठाते थे, ऊपर सीना तान के हम हिंदुस्तानी है बोल के फख्र महसूस करते थे। लेकिन ये संगियों की वजह से, इन कमबख्तों की वजह से, इनकी कम जहनियत की वजह से आज हम बदनाम हो चुके हैं। आज हमको कोई इज्जत की नजर से नहीं देख रहा, आज हमको शक की नजर से देखा जा रहा पूरे मिडिल ईस्ट में, सिर्फ जीसीसी में नहीं। तो यूरोप में भी आगे चल के इनके साथ ये सलूक हो सकता है। तो मेरा बताने का और समझाने का आप लोगों को यही मकसद है। अब ओमान भी फैसला ले चुका है, लेकिन ओमान ने जितनी सख्ती से जो कुवैत ने फैसले लिया वैसा नहीं लिया। निकालने की बात जरूर की, और 6 महीने का टाइम यानी 2020 तक टाइम दे दिया उन्हें, यानी सीधे 5 महीने के अंदर निकालना चालू कर देंगे वहां पे। रही बात, कोई भी अपना ओन बिजनेस नहीं कर सकता, कोई पार्टनरशिप में किसी अरबी के साथ नहीं कर सकता, ये अभी से चालू हो चुका है। यानी कल की तारीख में अगर से कोई पार्टनरशिप में कोई कंपनी खोल रहे हैं, या अपने वहां के मोहतरीन को, वहां के अरबी को पकड़कर, ये चीज के अहकाम जारी हो चुके हैं। कोई अरबी कोई हिंदी के साथ पार्टनरशिप में नहीं कर सकता। अब मिसाल के तौर पे ये चीज बहरीन के अंदर खुली है, दुबई के अंदर खुली है। हर इंडियन हो या पाकिस्तानी हो या बंगाली हो, खुद इन्वेस्टर बन सकता, खुद स्पॉन्सर बन सकता, अपना बिजनेस अपने नाम से कर सकता, उसको खुद लाइसेंस मिलता कंपनी का। ये चीज ओमान में अरबी को लेना जरूरी था, लेकिन अब अरबी को लेके भी नहीं कर सकते, क्योंकि हमने इतना फ्रॉड कर रखे हैं कि अब हमको कहीं पे भी कोई चांस दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा। अभी बहरीन में बराबर कर सक रहे हैं, बहरीन अभी तक एक्शन लिया नहीं, आगे चल के कब लेगा, कौन से इश्यूज पे लेगा वो आगे चल के पता चलेगा। लेकिन जैसे ही मेरे सामने आएगी इंशाल्लाह ये न्यूज भी आप लोगों को मैं दे दूंगा इंशाल्लाह। तो रही बात ओमान की, और एक अहकामात वहां पे भी ये जारी हो चुके हैं। जितने सिस्टर्स है, ये है जो हॉस्पिटल्स में काम करते, वो देख समझ के उनको रख रहे हैं। जो स्टाफ जो काम कर रहा उसमें से छाटा जा रहा वो लोग। ये काम तो जो है सो कल से चालू हो गया। जिसके ऊपर ऐसे कोई कंप्लेंट्स है, ऐसे कोई शिकावी है, तो उनको बिठा दिया जा रहा घर में, उनको लव लेटर दे दिया जा रहा मुल्क जाने के लिए। ये तो एक्शन ले चुके हैं, ये चालू हो चुका है, ये विदाई, ये बाय बाय का पैगाम दे चुके हैं। रही बात दूसरी, और वहां पे भी थोड़े दिन पहले ट्वीट अकाउंटों पे हो या फेसबुक पे हो या इंस्टाग्राम पे हो, ऐसे नजीज हरकतें बहुत चले सोशल मीडिया पे बहुत चले। तो वहां के प्रिंस ने, और वजीर खारजिया भी है वो, और वजीर साहब भी है, एक ही मिनिस्टर, एक ही मंत्री है वो, एक ही मिनिस्टर है जो दो मिनिस्ट्री चलाते हैं। उन्होंने बड़ी सख्ती से
اور یہ احکامات جاری کر چکے ہیں. جس طریقے سے میں نے بتایا کویت نے جو احکامات جاری کیے سیم وہی احکامات، لیکن وہاں پہ 7 سال کی جیل رکھے، یہاں پہ 3 سال کی جیل رکھے. عمان میں کوئی بھی ایسا پوسٹ ڈالے گا تو اس کو 3 سال کی جیل ہوگی، اس کے بعد اس کو ملک سے بھگا دیا جائے گا، ملک سے نکال دیا جائے گا جیل کاٹنے کے بعد. تو تمام سوشل میڈیا یوز کرنے والوں کو لیے یہ پیغام ہے، یہ میسج ہے میرا، اپنی کمبختی اور گندی سوچ اور گندی ذہنیت کو ختم کر دو، نہیں تو تم بچ نہیں سکتے، نہ تم کو تمہاری سرکار بچا سکتی، نہ کوئی آ کے بچا سکتا ہے. سیدھا جیلوں کو جاؤ گے، بوڑھے بن کے نکلو گے باہر. تو یہ بات یاد رکھو، اپنی کم ذہنی کا جو شکار ہے تم لوگ، یہ گندے حرکتیں، یہ نیچ حرکتیں بند کر دو، نہیں تو تم کو بہت پچھتانا پڑے گا. اب ایسا نہیں ہے کہ فیک اکاؤنٹ بنا لیے، ایک نام ہے تو ایک نام سے چلا لیے، مسلم ہے تو لنڈو کے اس سے چلا لیا، غیر مسلم کے نام سے چلا لیا، سمجھے؟ کوئی غیر مسلم ہے تو مسلمان کے نام سے چلا لیا. ان لوگوں کو یہ چیز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ان کو نام سے لینا دینا نہیں ہے. ایک ایسی چیز ایجاد کی گئی ہے ادھر سارے جی سی سی کے اندر، آپ کہیں پہ بھی بیٹھو، آپ جہاں سے بیٹھ کے جو پوسٹ ڈال رہے ہیں کس کے بھی نام سے ڈال لو، آپ کون سے بھی نام کی آپ کا اکاؤنٹ رہنے دو، اس سے فرق نہیں پڑتا. آپ جہاں سے ڈال رہے ہیں ڈالنے کے 24 گھنٹے کے اندر آپ اریسٹ ہو جاتے، آپ پکڑے جائیں گے 24 گھنٹے کے اندر. اور یہ آپ ثابت یعنی کرنے کی کوشش کریں گے کہ یہ ہمارے نام کا اکاؤنٹ نہیں ہے، یہ تو فیک اکاؤنٹ ہے، اس سے ان کو کوئی لینا دینا نہیں ہے، آپ کے نام سے کامچ نہیں ہے ان کو. آپ جہاں پہ بیٹھ کے جو کام کر رہے ہیں نا ان کے پاس وہ ساری ڈیٹیل آ جا رہی. ویسی چیز ایجاد ہو چکی ہے جی سی سی کے اندر، اس لیے کوئی بچنے کا یا کوئی کوشش کرنے کی بھی جو ہے سو سوچو مت. غلط کریں گے اگرچہ تو سزا پائیں گے. تو آپ لوگوں کے لیے بس ایک ہی چیز ہے میری، ابھی بھی دوہرا رہا ہوں، ابھی بھی بول رہا ہوں، سارے سوشل میڈیا استعمال کرنے والوں کے لیے، چاہے فیس بک ہو چاہے انسٹاگرام ہو، جو بھی یوز کرتے آپ لوگ، غلط نیوز غلط پوسٹ اگرچہ ڈالیں گے تو آپ کو جیل کاٹنی پڑے گی اور آپ کو بخشا نہیں جائے گا، نہ آپ کو چھوڑا جائے گا. یہ بات یاد رکھ لو، اپنی کمبختی اور گندی ذہنیت کو ختم کر دو. اور ہم اس عمان کے بھی شکر گزار ہیں جو انہوں نے ایک نئے اور ایک پیکج کا بھی اعلان کیا ہے. جتنے لوگ جو بے روزگار تھے، جو شون کے ویزے والے ہو، جو باہر کام کرتے ہیں مثال کے طور پہ کمپنیوں میں دکانوں میں، تو وہاں پہ کچھ پیسوں کی بھی ان کو مدد کرنے کی بات ہو رہی ہے. اس کے اوپر انشاءاللہ منڈے کے دن فیصلہ آئے گا، کس کو کتنا کتنا پیسہ ملے گا، کتنا دیں گے. جیسا مثال کے طور پہ اب ہمارے پاس بحرین میں ایل ایم آر بول کے ہے، ہمارے پاس جو ڈائریکٹ ایل ایم آر یعنی حکومت ہی لگاتی ہے ویزے، لوگ باہر کام کر لیتے ہیں. تو ایل ایم آر والے جو فیس لیتے تھے اس میں سے 90 بی ڈی جو ہے سو یہ غریب غربا جو مساکین ہیں ان کو دے رہے ہیں. تقریباً یہ 15 دن سے یہ اسٹارٹ ہو چکا ہے، یہ دے رہے ہیں. غریب لوگ جو ہے جس کے اکاؤنٹس بھی نہیں رہتے تو ان کو ٹیلی فون پہ میسج ایک آپ دیے ہے، وہ لوگ ایک لنک ڈاؤن لوڈ کر کے ایک اپنا کون سا بھی ایک پاسورڈ مار لے کے وہ چیک کر لینا ہے، ان کو 90 بی ڈی اتر رہی ہے تو جا کے وہ برابر بینک سے لے سکتے ہیں، یا کون سے بھی ایک ایس ٹی سی کے کون سے بھی ایک اس میں جا کر وہ بتا کے لے سکتے ہیں. کہیں سے بھی یہ سہولتیں دی گئی ہے ایل ایم آر کے جتنے بھی ویزے ہیں بحرین کے اندر. تو ویسے ہی عمان میں بھی یہ ان کا دیکھ کے وہ لوگ بھی اسٹارٹ کرے ہیں، جس کا منڈے یا ٹیوزڈے کے اندر فیصلہ ہو جائے گا. تو وہاں پہ بھی تھوڑے لوگوں کو مدد پہنچائی جائے گی اور مدد ہوگی انشاءاللہ. نمازوں کی پابندی کرو، مل جل کے رہو، اپنی صحتوں کا خیال رکھو، سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھو. یہ قاتلانہ ہوا بول کے نہیں آ رہی، جب آ رہی تو لے کے جا رہی ہے، آپ لوگوں کو اچھی طرح پتا ہے. تو جتنا ہو سکتا حق پہ رہو، سچ بولو، کسی کے ساتھ فراڈ مت کرو، کسی کے ساتھ فریب مت کرو. جیسے کرو گے پھر ویسا باؤ گے، جیسی کرنی ویسی بھرنی. بولتے ہوئے آ رہا ہوں، سدھر جاؤ، اپنے دلوں کو صاف کر لو، اپنی گندی ذہنیت کو صاف کر لو، گندگی کو نکال لو، سارے مل جل کے رہو، پر امن رہو، اپنے صحتوں کا خیال رکھو. یا اللہ اجازت.